Um, Salam and hello and bonjour and all those other things. I was asked about why I converted. हेलो, अस्सलामुअलैकुम और फ्रेंच ज़बान में बोलें तो बॉन्जोर। आप लोग अक्सर यही सवाल पूछते हैं कि मैंने इस्लाम क्यों कबूल किया। मेरे पुराने दोस्त जो कि स्कूल के ज़माने से मुझे जानते हैं, वो मुझे फ़ेसबुक पर सर्च करते हुए जब मेरी प्रोफाइल तक आते हैं और मेरी स्कार्फ में और मुकम्मल जिस्म ढांकने वाले इस्लामी लिबास में तस्वीर देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उनके मुंह से बेख्तियार यही निकलता है कि क्या वाकई? मैं आप लोगों को बता दूं कि ये सिर्फ एक सर ढांपने वाला रुमाल नहीं है, बल्कि ये एक मुकम्मल कहानी है। ये कहानी है मेरी जहालत के अंधेरों से लेकर ईमान की रोशनी तक के सफ़र की। मैं दरअसल एक ल्यूथरन प्रोटेस्टेंट फैमिली में पैदा हुई। मेरी माँ एक सिंगल मॉम थी और उन्होंने बचपन से ही मेरी परवरिश इसी नहज पर की थी कि हमारी ज़िंदगियों में मज़हब या चर्च का कोई अमल दखल नहीं था। मुझे याद है कि मैं बचपन में कभी अगर अपनी वालिदा से सवाल करती कि हम चर्च क्यों नहीं जाते, तो मेरी माँ यही कह देती कि क्योंकि हम ल्यूथरन हैं और ल्यूथरन सिर्फ शादी के लिए या मौत मैयत के मौके पर जनाजा वगैरह के लिए ही चर्च जाते हैं। अगरचे ये बात दुरुस्त नहीं है, मगर मेरी माँ के पास मुझे टालने के लिए शायद यही जवाब था। इसलिए मेरी ज़िंदगी में चर्च या गॉड की कोई ख़ास अहमियत नहीं थी। हाँ, अलबत्ता जब मैं 10 या 11 साल की थी तो मैं चंद हफ्ते अपनी एक सहेली के साथ चर्च गई थी, मगर ये सिलसिला ज़्यादा अरसे नहीं चला और मैं जल्द ही चर्च के माहौल से फेड अप हो गई थी। जब मैं कॉलेज में पहुंची तो मेरा एक बॉयफ्रेंड था जो कि शुरू में मेरे साथ बहुत अच्छा था, या शायद सिर्फ अच्छा बनने की एक्टिंग कर रहा था। मगर जब मैं उसके बच्चे की माँ बनने वाली थी और उसे यह खबर मिली तो वो एकदम ही बदल गया और उसके अंदर का गधा मेरे सामने था। हाँ, वो गधा ही था और मैं उसके लिए यही अल्फाज इस्तेमाल करूँगी। मेरे लिए वो टाइम बहुत ही बुरा था। मैं बहुत ही कम उम्री में माँ बनने वाली थी और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। फिर मेरा राब्ता चर्च से हुआ और चर्च ने ना सिर्फ उस बच्चे की पैदाइश तक मेरी मेडिकल ज़रूरियात की ज़िम्मेदारी उठाई, बल्कि मैंने वो बच्चा पैदा करके चर्च को एडॉप्शन के लिए सौंप दिया। उसी साल मेरी वालिदा भी फौत हो गई और मैं ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा अपसेट रहने लगी थी। मैं ज़िंदगी में मुकम्मल तौर पर तन्हा रह गई थी और इस सारे बहरान में मेरे ऊपर ना सिर्फ माली बोझ बढ़ गया था, बल्कि मैं ज़हनी तौर पर भी एक खलफिशार का शिकार हो गई थी। मैं अपनी इस सारी तबाही का ज़िम्मेदार गॉड को समझती थी, इसलिए मैं खुदा और मज़हब से बहुत दूर हो गई थी। आप शायद इस बात का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि मैं उन दिनों किस कदर तकलीफ़देह ज़िंदगी गुजार रही थी। फिर मुझे 2 साल लगे और आहिस्ता आहिस्ता मैं अपनी तमाम परेशानियों से बाहर निकल आई। मेरी अच्छी जॉब हो गई, मैंने नए और अच्छे दोस्त बनाने शुरू किए। आहिस्ता आहिस्ता मैं ज़हनी परेशानियों से निकलकर एक नॉर्मल और खुशहाल ज़िंदगी की तरफ लौट आई और एक मर्तबा फिर मैंने मज़हब को स्टडी करना शुरू कर दिया। मैंने बाइबल का मुतालिया शुरू किया, मगर मुझे ईसाईयत की तालीमात बहुत ज़्यादा मुतासिर कुन नहीं लगीं। उन दिनों मेरी एक सहेली थी जो कि ईसाईयत छोड़कर एथियस्ट यानी नास्तिक हो गई थी। वो भी वापस ईसाईयत की तरफ लौट आई थी और उसने बहुत ज़्यादा चर्च की तालीमात को फॉलो करना शुरू कर दिया था। एक दिन मैं उससे ईसाईयत ही के मुताल्लिक बातें कर रही थी कि उसने ऐसी गैर मंतकी और बेवकूफ़ाना बात की कि मेरा मुंह खुले का खुला रह गया। उसने कहा कि जब मैं अपने हस्बैंड के साथ बिस्तर में होती हूँ तो उस वक्त दरअसल मैं जीसस के साथ होती हूँ और मैं मुंह फाड़े
اس کے اس جاہلانہ بات پر حیرانگی سے اس کا منہ دیکھے جا رہی تھی۔ آپ ہی بتائیے بھلا اس بے وقوفانہ بات کی کوئی تک بنتی ہے؟ مجھے تو پہلے ہی عیسائیت کی تعلیمات ہضم نہیں ہوتی تھیں۔ میں تو اس بات کو بھی ماننے کے لیے تیار نہیں تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں اور گاڈ نے خود اپنے بیٹے کو سولی پر چڑھایا تھا۔ ایسی ہی بہت ساری اور بھی باتیں تھیں۔ اب یہاں اس ویڈیو میں میرا مقصد عیسائیت کو جھوٹا مذہب ثابت کرنا نہیں ہے، اس لیے ہم ان چیزوں کی ڈیٹیلز کو موضوع بحث نہیں بنائیں گے، اور نہ ہی میں چاہتی ہوں کہ میری اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں ایک نئی بحث شروع ہو جائے۔ بہرحال اس وقت میں ایک عجیب و غریب ایمانی کیفیت میں تھی۔ میں نہ تو مکمل طور پر خدا کے وجود سے انکاری ایتھیسٹ تھی اور نہ ہی کسی مذہب کو فالو کر رہی تھی۔ پھر میں نے بدھزم، تاؤزم، یہودیت اور ہر اس مذہب کو اسٹڈی کیا جہاں مجھے امید تھی کہ مجھے یہاں سے خدا تک پہنچنے کا صحیح راستہ مل جائے گا۔ مگر اس سب کے دوران میں نے اسلام کو کبھی پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش نہیں کی تھی، کیونکہ اگر آج سے 12-13 سال پیچھے بھی جا کر دیکھیں تو اس زمانے میں بھی دہشت گردی کو اسلام سے ہی جوڑا جاتا تھا، اور اسلام کو یہاں فرانس میں بہت زیادہ نفرت کا سامنا تھا۔ خیر، وہ نفرت تو آج بھی ہے، اس لیے میں اس کو اسٹڈی ہی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مجھے اس کمپنی میں جاب کرتے 3 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا تھا، اور میری اپنے باس سے کافی اچھی گپ شپ ہو گئی تھی۔ ایک دن ہم ایسے ہی خدا اور مذہب کے ٹاپک پر گفتگو کر رہے تھے، اور میں نے اپنے باس کو بتایا کہ میں نے بہت سارے مذاہب میں خدا کو تلاش کیا ہے، مگر کوئی مذہب بھی مجھے خدا تک پہنچنے کا سیدھا راستہ نہیں فراہم کر سکا۔ میرے باس ایک مسلمان ہیں، انہوں نے مجھے آفر کی کہ تم اسلام اور قرآن کو اسٹڈی کیوں نہیں کرتی، اور میں نے ہاں اوکے کہہ کر ان کو ٹال دیا، کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ صاف انکار کرنے سے وہ ناراض بھی ہو سکتے ہیں۔ مگر اگلے ہی دن وہ میرے لیے کچھ اسلامک بکس اور لٹریچر لے آئے اور مجھے کہا کہ اس کو اسٹڈی کرو، تمہیں فائدہ ہوگا۔ میں نے ان کے سامنے ایسے ہی چند ورق پلٹ کر اس کتاب کو رکھ دیا اور کہا کہ بعد میں اسٹڈی کروں گی۔ چند دنوں بعد انہوں نے مجھے قرآن لا کر دیا، اور میں نے قرآن کے بارے میں کافی کچھ منفی سن رکھا تھا، تو میرے اندر ایک تجسس پیدا ہوا کہ اس کا مطالعہ کروں اور دیکھوں کہ کیا واقعی یہ سب سچ ہے یا نہیں، اور میں نے قرآن کو پڑھنا شروع کیا۔ میں پڑھتی رہی اور پڑھتی ہی چلی گئی۔ قرآن پڑھنے کے بعد میرے سامنے سچ تھا، ایک مکمل سچ، ایک ناقابل تردید سچ جس سے جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا۔ میں نے جب قرآن کا پہلا ہی پیج پڑھا تھا، یعنی سورہ فاتحہ، اور وہ صرف چند لائنیں تھیں، 1/4 پیج سے بھی کم چند لائنیں، میں نے اسی وقت اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ ایک الگ لیول کی کتاب ہے، یہ بائبل جیسی بالکل نہیں تھی۔ آپ سچ کو جتنا بھی جھوٹ کے پردوں میں چھپا لیں، آپ سچ کو جتنا بھی غلط اور منفی باتوں سے جھوٹ ثابت کرنے کی کوشش کریں، مگر سچ بالآخر سچ ہے، اور اگر کوئی بھی غیر جانبداری اور کھلے دل سے قرآن کو پڑھے گا، وہ اسلام قبول کیے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میں بھی سچ کو قبول کیے بغیر نہیں رہ سکی، اور میں نے اسلام قبول کر لیا۔ میں نے 2012 میں اسلام قبول کیا، اور آج تک مجھے کبھی پچھتاوا نہیں ہوا کہ میں نے کوئی غلط اقدام اٹھایا ہے۔ الحمدللہ، میں رب کی شکر گزار ہوں جس نے مجھے سیدھے راستے کی ہدایت دی۔ میرے خیال میں اب آپ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔